अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामईन व हाज़रीन, हम और आप दुआ की कबूलियत के लिए बहुत कोशिशें करते रहते हैं और कभी ऐसा होता है कि दुआ कबूल हो जाती है ना, और कभी ऐसा होता है कि दुआ कबूल नहीं होती है। और कब किसकी दुआएं रब कबूल फरमा ले ये कुछ कहा नहीं जा सकता है, लेकिन साल में कुछ वक्त ऐसे हैं, साल में कुछ रातें ऐसी है जो दूसरी रातों से अफजल है और दूसरी रातों से मुमताज़ रातें हैं। और अगर उन रातों में दुआ की जाए तो रब तबारका व ताला उस ख़ास रात की बरकत की वजह से दुआएं कबूल फरमा लेता है और उन ख़ास रातों में दुआएं कभी रद्द नहीं होती है। तो हमें चाहिए कि हमें ये जानने की कोशिश करना चाहिए कि आखिर वो कौन सी रातें हैं, वो कौन सा वक्त है कि अगर उस वक्त में दुआएं की जाए तो रब तबारका व ताला उस वक्त की दुआ को कबूल फरमा लेता है, उस रात की दुआओं को रब कबूल फरमा लेता है। आखिर वो कौन सी रात है? तो हमें ये जानने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने तमाम दोस्तों अहबाब के पास ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्तों अहबाब भी इस वीडियो के ज़रिए कुछ फ़ायदा हासिल कर सके। मोहतरम सामईन व हाज़रीन, तो सहाबी रसूल हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि साल में 5 रातें ऐसी है जिस रात अगर दुआ की जाए तो रब तबारका व ताला उस दुआ को कबूल फरमा लेगा, उस रात की बरकत की वजह से और उस वक्त खास की बरकत की वजह से। तो वो 5 रातें कौन कौन सी है? तो सबसे पहली रात है शबे जुमा, यानी जुमेरात का दिन गुजार करके जो रात आती है वो रात जो है वो शबे जुमा है, यानी जुमे की रात है, जुमेरात का दिन गुजार करके। तो अगर उस रात में दुआएं की जाए कब तक? जुमे के दिन असर से पहले पहले तक। तो अगर जुमे की रात यानी जुमेरात का दिन गुजार करके जो रात आएगी उस रात में जुमे की असर से पहले पहले तक अगर हम रब की बारगाह में दुआएं करेंगे तो रब तबारका व ताला हमारी दुआ को कबूल फरमा लेगा और उस रात की दुआएं रद्द नहीं होती है। और दूसरी रात है रजब के महीने की पहली रात, यानी जब चांद दिखे रजब का, उस रात में, वो पहली रात है, उस रात में जो दुआएं रब की बारगाह में की जाए इंशाअल्लाह अज़ीज़ उस रात की दुआएं रब की बारगाह में कबूल होती है। और तीसरी रात है शाबान की 15वीं शब, यानी शबे बरात। तो अगर उस रात में दुआएं की जाए तो रब तबारका व ताला उस रात की दुआओं को कबूल फरमा लेता है। इसीलिए ज़्यादातर लोग जो है वो शबे बरात में शब बेदारी करते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, रब की बारगाह में दुआएं करते हैं। और चौथी रात ईद उल फित्र की रात है और 5वीं जो है वो ईद उल अज़हा की रात है। ये 5 रातें ऐसी है कि इन रातों में जो भी दुआएं रब की बारगाह में की जाए रब तबारका व ताला उन रातों की बरकत की वजह से बंदों की दुआओं को कबूल फरमा लेता है। लेकिन हमें चाहिए कि हम उन रातों में दुआ करने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान हमें रखना चाहिए। अगर हम उन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो फिर हमारी दुआएं कबूल होने में कोई शक नहीं है, हमारी दुआएं कबूल हो जाएगी। लेकिन अगर हमने इन ख़ास चीज़ों का ध्यान नहीं रखा तो वो रात आएगी, आके गुजर जाएगी, हम दुआ भी करेंगे, हमारी दुआ ख़त्म भी होगी, मगर वो दुआ कबूल नहीं हो पाएगी। वो ख़ास बात क्या है वो आप समाअत फरमाएं कि नेक और जायज़ मकासद के लिए दुआ मांगें, यानी हम जब भी दुआ मांगें वो हमारा मकसद जो हो वो नेक हो, जायज़ हो, किसी के लिए बद्दुआ ना करें और किसी के लिए जो है वो आप बुराई की दुआ ना करें, किसी के हलाक की दुआ ना करें, बल्कि जब भी दुआ करें आप अपने फ़ायदे के लिए, वो फ़ायदा ऐसा भी हो जो जायज़ हो, किसी गलत काम के लिए आप दुआ ना करें।
تو اگر آپ جب جائز چیزوں کے لیے دعا کریں گے، مقاصد آپ کے جائز ہوں، تو پھر رب تبارک و تعالی آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ اور دوسری بات ہے کہ دعا کرتے وقت اللہ کی ذات پہ اچھا گمان رکھنا پڑے گا، کیونکہ آپ جس طرح سے رب کی بارگاہ میں گمان کریں گے، رب بھی آپ کے ساتھ ویسے ہی معاملہ فرمائے گا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب آپ دعا کریں تو یہ سمجھ کے دعا کریں کہ رب تبارک و تعالی دعا قبول فرمانے والا ہے اور ہر ایک کی مرادوں کو پوری کرنے والا ہے۔ جب آپ یہ گمان رکھ کر کے دعا کریں گے تو رب تبارک و تعالی آپ کی دعا کو بھی قبول فرمائے گا اور آپ کی مرادوں کو بھی پوری فرمائے گا۔ اس لیے ہم جب بھی دعا کریں اللہ کی ذات پر ہم اچھا گمان رکھ کر کے ہی دعا کریں۔ اور تیسری بات کیا ہے کہ دعا میں جلد بازی نہ کریں۔ یعنی ہم جب دعا کریں تو ایسا نہیں ہے کہ ہم جو ہی دعا کیے فوراً ہماری دعا قبول ہو جائے، ہماری فوراً مرادیں پوری ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ یا تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہے، فوراً اس کی مراد حاصل ہو جاتی ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تاخیر سے ہوتی ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی ہے، مگر وہ دعا آپ کے لیے آخرت میں ذخیرہ بنا کر کے رکھ دیا جاتا ہے، یا پھر اس دعا کے بدلے آپ کے زندگی کے لیے جو چیز بہتر ہوتی ہے اس دعا کے بدلے وہ چیز آپ کو عطا کر دی جاتی ہے۔ اس لیے دعا میں جلدی بازی نہ کریں۔ اور چوتھی چیز ہے رزق حلال کھانے سے دعا قبول ہوتی ہے۔ یعنی جب دعا کریں تو آپ رزق حلال کھا کر کے دعا کریں تو رب تبارک و تعالی آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ پانچویں چیز ہے کہ دعا سے پہلے اور دعا کے بعد درود ضرور پڑھ لیا کریں، اس لیے کہ آپ جب درود پڑھیں گے شروع میں اور آخر میں اور بیچ میں اگر دعا کریں گے تو پھر رب تبارک و تعالی جب درود کو قبول فرما لیتا ہے، تو جب آپ پہلے درود اور آخر میں درود، جب دونوں درودوں کو رب تبارک و تعالی قبول فرما لے گا تو پھر بیچ میں جو آپ دعا کریں گے تو اللہ کی رحمت سے ہمیں یہ امید ہے کہ جہاں اللہ ہماری درودوں کو قبول فرما لیتا ہے وہیں پہ جو بیچ میں ہم دعا کر رہے ہیں اس دعا کو بھی اللہ رب العزت قبول فرما لیتا ہے، کیونکہ جب تک آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود نہ پڑھا جائے اس وقت تک دعائیں جو ہے وہ زمین و آسمان کے درمیان لٹکی ہوئی رہتی ہے۔ الدعاء محجوب عن اللہ حتی یصلی علی محمد و اہل بیتہ، کہ جب تک نبی کونین علیہ الصلوۃ والتسلیم پر درود نہ پڑھ لیا جائے، اہل بیت اطہار پر درود نہ پڑھ لیا جائے، اس وقت تک جو ہے رب دعاؤں کو قبول نہیں فرماتا ہے۔ وہ دعائیں زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے، وہ دعائیں رکی ہوئی رہتی ہے، اٹکی ہوئی رہتی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب بھی ہم دعا کریں تو دعا سے پہلے دعا کے بعد درود شریف ضرور پڑھ لیا کریں۔ اگر آپ نے ان 5 چیزوں کا خیال کرتے ہوئے ان 5 راتوں میں، جس کا میں نے ابھی ذکر کیا، جو 5 رات میں نے تفصیل سے آپ کو بتایا، ان 5 باتوں کا خیال کرتے ہوئے ان 5 راتوں میں اگر آپ دعا کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لے گا، کیونکہ ان خاص راتوں میں دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی ہے، لیکن ہماری دعا جو ہو وہ جائز مقصد کے لیے ہو۔ محترم سامعین و حاضرین، ہمیں امید ہے کہ ہمارا یہ ویڈیو آپ تمامی حضرات کو بہت پسند آئے گا، اس لیے آپ تمامی حضرات اس ویڈیو کو خوب شیئر کریں، اپنے دوستوں احباب تک ضرور پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔